बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नाज़रीन व सामिईन और प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामिक ट्यूटोरियल सेंटर में आप लोगों का एक बार फिर तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ। आज के इस सबक के अंदर हम पढ़ेंगे नूरानी कायदा की तख्ती नंबर 22, जो कि कुरान ऑनलाइन क्लासेस के तहत पढ़ाई जा रही है। इस तख्ती के अंदर हम सीखने जा रहे हैं मीम साकिन के कायदे, यानी कुरान की तिलावत करते हुए जब कहीं हमें मीम साकिन मिले या पढ़ें तो उसको किस तरीके से पढ़ें। आया हम वहाँ पर इजहार शफवी करें, यानी इजहार करके पढ़ें मीम को, हम या तुम के मीम की तरह, या फिर इख्फा शफवी करें। इख्फा शफवी यानी उस मीम को इख्फा करके पढ़ें, यानी हल्का पढ़ें उसको, या फिर हम इदगाम करें, यानी इदगाम करें, दोनों को मिला करके गुन्ना करें। किस तरह पढ़ें, इस सिलसिले में हम गुफ्तगू करेंगे इस सबक के अंदर। सबसे पहले हम सीखने जा रहे हैं इजहार शफवी, यानी कब मीम को जाहिर करके पढ़ेंगे, जैसे हम और तुम के मीम को हम पढ़ते हैं। कायदा देख लें, मीम साकिन के बाद बा और मीम के अलावा कोई हर्फ बिलखुसूस वाव या फा आए तो मीम को जाहिर करके पढ़ना चाहिए, जैसे उर्दू में हम तुम की मीम। यानी अगर मीम साकिन के बाद बा और मीम के अलावा कोई दूसरे हुरूफ आ जाएं तो वहाँ पर उस मीम को इजहार करके पढ़ेंगे, इजहार शफवी कहेंगे। इजहार कहते हैं जाहिर करके पढ़ने को, और शफवी यानी शफवी होठ कहते हैं। शफतुन माने होठ होता है, शफतैन दोनों होठों को शफतैन कहते हैं। तो दोनों होठों के ज़रिया उस मीम को जाहिर करके पढ़ने को कहते हैं इजहार शफवी, जैसे हम पढ़ते हैं हम और तुम के मीम को। आइए प्रैक्टिकल करके देख लें पहले इजहार शफवी को। हा मीम पेश हुम, फा या ज़ेर फी, हा अली जबर हा, हुम फी हा। अब देखिए इस मीम साकिन को हम इजहार करके पढ़ रहे हैं, इजहार शफवी, जैसे हम और तुम के मीम को पढ़ते हैं, हुम फी हा। ठीक। लाम जबर ला, काफ मीम पेश कुम, लकुम, दाल या ज़ेर दी, नून पेश नू, काफ मीम पेश कुम, लकुम दी नुकुम। अब आइए कायदे के मुताबिक बताया गया कि इजहार शफवी कहाँ करेंगे, मीम साकिन को कहाँ जाहिर करके पढ़ेंगे। जहाँ मीम साकिन के बाद बा और मीम के अलावा दूसरे हुरूफ आए तो वहाँ मीम साकिन को जाहिर करके पढ़ेंगे। ठीक। तो देखिए यहाँ पर ना मीम साकिन के बाद ना बा आया है ना मीम आया, बल्कि फ़ा आया है। ठीक है, उसके अलावा फ़ा आया है तो हुम फीहा। इसी तरीके से लकुम दी नुकुम, देखिए मीम साकिन के बाद दाल आ गया है, ना बा आया ना मीम, तो यहाँ पर भी जाहिर करके पढ़ेंगे। इसी तरीके से पूरे पैराग्राफ के अंदर आप देख लें किस तरीके से मीम साकिन के बाद बा और मीम नहीं आया है और उसके अलावा हुरूफ आए हैं तो मीम साकिन को इजहार करके पढ़ रहे हैं। हुम फीहा, लकुम दी नुकुम, लाम जबर ला, काफ मीम पेश कुम, लकुम, दाल या ज़ेर दी, नून पेश नो, काफ मीम पेश कुम, दी नुकुम, लाम मीम जोर लम, या लाम जोर यल, लम यल, बा जबर बा, सीनो पेश सु, लम यल बसु, अलिफ मीम जोर अम, लाम मीम जोर लम, अम लम, ता नून पेश तुम, ज़ार ज़िर ज़िर, हा मीम पेश हुम, अम लम तुम ज़िर हुम, लाम जोर ला, हा मीम पेश हुम, लहुम, अलिफ जीन जोर अज, रादू पेश रुन, अजरुन, अम लम तुम ज़िर हुम, लहुम अजरुन। अब देखिए जितने मीम साकिन आए हैं सभी मीम साकिन के बाद ना तो बा आया है ना मीम आया है, तो ऐसी सूरत में हम इजहार करके पढ़ेंगे, जैसे हम और तुम के मीम को जाहिर करके एकदम से पढ़ते हैं। ठीक, मेरे ख्याल से इतना क्लियर हो गया। अब आइए देखें इख्फा शफवी। अगर मीम साकिन आए तो वहाँ इख्फा करेंगे होठों के जरिया, यानी होठों को थोड़ा हल्का आपस में चिपका करके पढ़ेंगे और इख्फा करेंगे। कैसे?
اور کب قاعدہ بھی دیکھ لیں, اخفا کب کریں گے, میم ساکن کو اخفا کب کریں گے, ہلکا کب پڑھیں گے. قاعدہ نمبر 2 دیکھ لیں. اخفا شفوی, میم ساکن کے بعد با آئے تو غنہ کے ساتھ اخفا ہوگا. یعنی اگر میم ساکن ہے اور اس کے بعد با آ جائے تو اخفا کے ساتھ غنہ کریں گے, ہلکا غنہ کریں گے. کیسے؟ اخفا شفوی کہتے ہیں. اخفا کہتے ہیں ناک میں آواز کو چھپا کر پڑھنے کو, یعنی میم کی آواز کو ناک میں تھوڑی دیر چھپا کر پڑھیں گے. یہ دیکھیں, ان الف نون زیر ان, نون جبرنا ان, ربا جور ربا جور ربا, حامیم پہ ہم, ربہم بازر بھی, حامیم جرہم بہم. یہاں پر ہم دیکھیں گے کہ میم ساکن کے بعد با آ گیا ہے تو میم ساکن پر اخفا کریں گے, یعنی میم کی آواز کو ناک میں تھوڑی دیر چھپا کر کے پڑھیں گے اور گنہ کریں گے. ٹھیک ہے. ہم بہم, ہم بہم, ہم بہم, ہم. میم ساکن کے بعد فوراً با آ گیا ہے. ٹھیک, اسی کو کہتے ہیں اخفا کرنا. ان نون پر تشدید ہے اس لیے یہاں پر گنہ کریں گے. ان ربہم بہم, ہم بہم, اس کو کہتے ہیں اخفا کرنا. یعنی ترمیہم بحجارت, ہم. ٹھیک, اخفا کریں گے گنہ کے ساتھ. ترمیہم بحجارت وما ہم بمؤمنین, ہم وما ہم بمؤمنین فبشرہم بعذاب. ٹھیک, اس طریقے سے اخفا شفوی کریں گے. کب؟ جہاں اگر میم ساکن کے بعد با آ جائے تو. اب آئیے میم ساکن کا تیسرا قاعدہ یہ ہے کہ ادغام شفوی کریں گے, یعنی مدغم کریں گے. ادغام کہتے ہیں ملانے کو, دونوں ہونٹوں کو ملا کر کے میم پر گنہ کریں گے. ٹھیک ہے, کیسے؟ اس کا قاعدہ پہلے پڑھ لیتے ہیں. ادغام شفوی کا کیا قاعدہ ہے؟ قاعدہ نمبر 3, ادغام شفوی میم ساکن کے بعد میم آئے تو میم کو میم سے ملا کر غنہ کے ساتھ پڑھا جائے گا. یعنی میم ساکن کے بعد اگر میم آ جائے تو میم کو میم میں ملا کر کے گنہ کر کے پڑھیں گے. کیسے؟ الیکم مرسلون, الیکم کم, میم ساکن کے بعد فوراً میم آ گیا ہے تو ملا کر کے پڑھیں گے. ٹھیک ہے. الیکم مرسلون لہم ما یشاؤون فی قلوبہم مرض فہم معرضون. تو میم ساکن کے بعد میم آ گیا ہے تو یہاں ادغام کر کے, یعنی میم کو میم میں ملا کر کے گنہ کر کے پڑھیں گے. ٹھیک ہے. امید ہے کہ آپ لوگوں کو میم ساکن پڑھنے کا قاعدہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ بار الہ ہم تمام لوگوں کو قرآن مجید صحیح طریقے سے تجوید کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرما. آمین ثم آمین. اگر آپ لوگ قرآن مجید کی تلاوت کرنا چاہتے ہیں, سیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کرنے کی کوشش کریں ویڈیوز کو سوشل میڈیا پر, واٹس ایپ پہ, اپنے دوستوں کے ساتھ, عزیز و اقارب کے ساتھ, تاکہ یہ ویڈیوز میرے لیے بھی اور آپ لوگوں کے لیے بھی صدقہ جاریہ بن سکے. جزاکم اللہ خیرا والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.